अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है कि जहां पर नून लीग के एक अहम तरीन कैंडिडेट के सर में बट्टा मारा गया है। ये बट्टा मारने वाला क्या कहानी है ये आपको बताते हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो सोशल मीडिया पर माहौल बना हुआ है, जो पाकिस्तान में वीडियोज आ रही है, सर्कुलेट कर रही है, ये मुल्क जाग गया है। इस मुल्क के अंदर माहौल बन गया है। पूरे पाकिस्तान में परचमों की बहार है और ये तहरीक इंसाफ के परचम है। पंजाब जाग गया, वहां पर लोग निकल आए हैं। एजाज भुट्टर साहब, वहां पर पुलिस गई और वहां पर वो देखा कि लोग पहुंच गए, हजारों की तादाद में लोग पहुंच गए। लोग अब खुद ब खुद बाहर निकल रहे हैं, गलियों में, मोहल्लों में, मोटरसाइकिलों के ऊपर एक माहौल बन गया है। और ये वो माहौल है कि अवाम जाग गई है, लोग बाहर निकलना शुरू हो गए, लोग बात करना शुरू हो गए। लोग अब उस आखिरी लम्हे पर आ गए कि लोग पहचान गए कि ये जनाब आखिरी ओवर है, ये आखिरी ओवर है, इसमें जो मर्जी कर ले, हमने बाहर निकलना है और वोट डालना है। यकीन माने कि जो माहौल बन रहा है ना, ऐसा महसूस हो रहा है कि शायद ये गेम पड़ गई, ये मैच पड़ गया है और ये चीजें बदलेंगी और ये तारीख बदलेगी और ये तारीख के धारे अब बदलने वाले हैं। शायद चीजें चेंज हो जाएंगी और ये इंतखाबात, जितने प्लानिंग स्क्रिप्ट सोचा गया है, ये बड़ा मुख्तलिफ होगा और शायद अवाम इस दफा फेंटा लगाने के लिए, सेका लगाने के लिए तैयार बैठी हुई है और यकीनी तौर पर एक मैसिव टर्नआउट होगा और उस मैसिव टर्नआउट में जो असल सेका है वो पाकिस्तान की अवाम लगा लेगी। एक वीडियो में आपको दिखाता हूं, ये वीडियो देखें। ये जनाब तहरीक इंसाफ के तैमूर सिंह झगड़ा साहब है और ये कहते हैं मैं मोहल्ले से गुजर रहा था, एक विलेज से, गांव से गुजर रहा हूं, अचानक मैंने पीछे मुड़कर देखा तो पूरा मोहल्ला मेरे साथ खड़ा था। तस्वीरें लगाई हुई, इमरान खान के नारे लगा रहे, 20 सेकंड की वीडियो देखें, अंदाजा लगा लें। लोग वो तैमूर सिंह झगड़ा साहब कह रहे हैं मैंने बुलाया भी नहीं था, मैं सिर्फ उस मोहल्ले से जा रहा हूं कैंपेन करते हुए, लेकिन पूरा मोहल्ला मेरे साथ आ गया। पंजाब के अंदर खवातीन अब बाकायदा से कैंपेन चला रही हैं, एक एक घर में खवातीन जा रही हैं और खवातीन जाकर बता रही हैं, लोग बाहर निकलना शुरू हो गए। फिर इतवार वाले दिन इमरान खान ने आवाज दी हुई है, इमरान खान ने पैगाम दिया हुआ है कि 144 को मारो गोली, दफा 804 को फॉलो करो और बाहर निकला। और इतवार वाले दिन अगर पूरा पंजाब और पूरा पाकिस्तान जाग जाता है तो फिर ये मोमेंटम रुकेगा नहीं, ये मोमेंटम अब कंट्रोल नहीं होगा, ये चीजें अब मैनेज नहीं होंगी और ये आखिरी लम्हात हैं, ये आखिरी लास्ट अटेम्प्ट है जो कि तहरीक इंसाफ, आखिरी मौका है बल्कि जो तहरीक इंसाफ और पाकिस्तानी अवाम के पास है। अब ये वीडियो देखें, ये कैसर शेख साहब है, नून लीग के एक बड़े प्रोमिनेंट कैंडिडेट है, इससे पहले भी कौमी असेंबली के मेंबर रह चुके हैं। इनके सर के ऊपर आकर बट्टा लगा, बहुत सारे लोग कह रहे हैं शटल लगी है, बहुत सारे लोग कह रहे हैं बट्टा लगा है, लेकिन बहरहाल इनके सर पर मारा गया है। 77 साल इनकी उम्र है, बाल इनके सफेद हैं। ये दर्दनाक है, ये खौफनाक है। ये जिसने भी किया है, जिस तरह से लगा है, वो यकीनी तौर पर किया गया है, मजाक नहीं, मारा गया है। जिसने भी किया है उसने जुल्म किया है, उसने गलत किया है, उसने ज्यादती की है, उसे ये नहीं करना चाहिए था, ये बट्टे पत्थर नहीं मारने चाहिए थी, ये रवैया हरगिज नहीं होना चाहिए, ये किसी भी तौर पर नहीं होना चाहिए किसी भी पार्टी के साथ किसी भी बंदे का। लेकिन दूसरी तरफ एक पैगाम भी है, इसके अंदर एक पैगाम भी है और पैगाम यह है कि जब आप पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल पार्टी, पाकिस्तान की एक लार्जर पार्टी जिसकी सबसे ज्यादा फॉलोइंग है, अगर सबसे ज्यादा फॉलोइंग वाले लोगों को आप अंदर डाल देंगे, बंद कर देंगे, उन्हें बाहर नहीं निकलने देंगे, फिर ये रवैया आएंगे। लेकिन ये अभी क्लियर नहीं है बट्टा किसने मारा है। ये बट्टा हो सकता है कि नून लीग के अपने लोगों ने मारा हो, कोई अपने लोगों ने वहां पर मारकर इस वीडियो को वायरल करवाया हो। लेकिन चूंकि एक तरफ लोगों को रोका जा रहा है तो प्रोपेगेंडा भी बहुत सारे ऐसे हो रहे हैं, या कोई खुदा ना खास्ता किसी अपनी पार्टी के बंदे को नुकसान पहुंचाकर किसी दूसरी पार्टी पर लगा सकता है, क्योंकि एक पोलराइजेशन का माहौल है, अनसर्टेनिटी बहुत ज्यादा है। लेकिन बहरहाल जिसने भी बट्टा मारा है उसने बड़ी ज्यादती की है, उसने बड़ा जुल्म किया है। लेकिन ये चीजें अब वो और ज्यादा खराब होंगी, इन्हें इनकी मजम्मत करने की जरूरत है। अवाम को खुद समझना होगा कि ये रवैया किसी भी तौर पर नहीं होना चाहिए। सबको लड़ने दे, इलेक्शन सबको लड़, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का बंदा हो उसे बात करनी चाहिए, डिबेट करनी चाहिए, क्योंकि मसला पॉलिटिशियंस नहीं क्रिएट करते इस मुल्क में, ये बात आप समझ गए। मुझसे ज्यादा समझते हैं कि ये पॉलिटिशियंस का मसला नहीं है, गेम सियासतदानों की नहीं है। लिहाजा कोई भी सियासतदान बाहर निकले, बराए मेहरबानी किसी भी तरह का उन्हें नुकसान ना पहुंचाए। इससे पहले देखा गया कि मियां नवाज शरीफ साहब के जलसों में वहां पर तहरीक इंसाफ के लोग पहुंच गए, उन्होंने नारे लगाने शुरू कर दिए। यानी वहां पर भी ज़ाहिर नून लीग का एक्सपोर्टर मौजूद है और वो भी जज्बाती वोटर है, और खासतौर पर जब बिरयानी की खुशबू भी आ रही हो तो फिर किसी और जोन में होता है वो। और तहरीक इंसाफ के जुनूनी लड़के हैं, नौजवान लड़के हैं, तो किसी भी तरह का टकराव हो सकता है। लिहाजा इन चीजों से परहेज करें। एक और बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है और ये बड़ी अहम तरीन बात है, बिलावल भुट्टो जरदारी ने झूठ मूठ का चैलेंज किया नवाज शरीफ साहब को। अब सिर्फ एक काम करें, गुज़श्ता जलसे जाकर सुने, मेरे ख्याल में 15-15 मिनट इनकी तकरीरें आप सुने, आपको अंदाजा होगा कि शहबाज शरीफ साहब ये बात कर रहे हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी सिंध के अंदर जो प्राइवेट सेल्स हैं, जो प्राइवेट जेल हैं, उन्हें बंद करें। यानी शहबाज साहब को पता है कि वहां पर वडेरे प्राइवेट जेल बनाकर ऑपरेट करते हैं, लेकिन जब बिलावल भुट्टो शहबाज साहब की गोद में बैठा हुआ था तो ये उसे सहला रहे थे, ये उसे कह रहे थे कि जनाब बहुत बड़ा लीडर आ गया, मैं बिलावल साहब को सलूट पेश करता हूं। बिलावल साहब जो बातचीत कर रहे हैं, यानी नून लीग के अंदर खाने जो 2 नंबरियां वो करते हैं उन्हें पता है। यानी इसका मतलब यह है कि ये तमाम तर पॉलिटिशियंस को हर 2 नंबरी पता है, लेकिन 2 नंबरी रोकते नहीं है। ये बिलावल, अगर शहबाज शरीफ को पता है कि प्राइवेट सेल्स वहां पर मौजूद है, तो शहबाज शरीफ ने बिलावल के कान क्यों नहीं खींचे? शहबाज शरीफ ने रोला क्यों नहीं डाला बतौर वजीर आजम?
کیونکہ اس نے اس وقت اپنے مفادات کو آگے بڑھانا تھا. اب یہ بڑی خوفناک بات ہے کہ ان سب کا پتا ہے, لیکن اس کے باوجود یہ کچھ کرتے نہیں ہیں, بلکہ صرف اس کو ایک نیریٹو کے طور پر بیچتے ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب ٹویٹ کرتے ہیں اور یہ لکھتے ہیں, میں مسلم لیگ نون کے وزارت عظمیٰ کے امیدوار نواز شریف صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ 8 فروری سے پہلے کسی بھی وقت کہیں پر بھی مجھ سے مباحثہ کر لیں, یعنی میرے پاس ڈیبیٹ کریں, بحث کریں. دو کہ یہ ڈیبیٹ اور بحث اب آگے چل کے آپ کو بتاتے ہیں. عالمی سطح پر صدارتی اور وزارت عظمیٰ کے امیدوار ٹیلی ویژن پر ہونے والے مباحثوں میں حصہ لیتے ہیں, جس میں وہ ووٹر کو اپنے منصوبوں کے بارے میں اہم نکات پیش کرتے ہیں. ووٹنگ کے عمل سے پہلے شفافیت کے لیے ووٹر کو یہ آگاہی بہت زیادہ ضروری ہے. بلاول ٹھیک بات کر رہا ہے, لیکن یہ پریزیڈینشیل ڈیموکریسی میں ہوتا ہے جہاں پر پریزیڈینشیل کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں اور وہ کھل کر ڈیبیٹ اور ڈسکشن کرتے ہیں. لیکن یہ کوئی بری بات نہیں ہے کہ ڈیبیٹ اور ڈسکشن ہو جائے. لیکن نواز شریف صاحب بات کیا کریں گے؟ نواز شریف صاحب کے جلسوں کی تقریریں اٹھا کر دیں وہ کی بات, میں ایئرپورٹ بناؤں گا, میں ایئرپورٹ بناؤں گا, میں ادھر بھی ایئرپورٹ بناؤں گا, میں ادھر بھی. یعنی آج بھی انہوں نے بورے والا میں کہا میں ایئرپورٹ بنا کے دوں گا تم لوگوں. ہر جگہ پر جہاں پر جاتے ہیں کہتے ہیں ایئرپورٹ بنا کے دوں. پتہ نہیں میاں صاحب کو کس نے بتا دیا کہ اس ملک کے اندر لوگوں کو جہاز کھڑے کرنے کی جگہ نہیں مل رہی. اس ملک کے اندر ایئرپورٹس کی ضرورت ہے, لوگوں نے جہازوں کے ذریعے اڑنا ہے, لوگ جہازوں پر اڑنا چاہ رہے ہیں, لوگوں کے پاس ٹائم کم ہے, لہٰذا جہاز کی فیسلٹی ہونی چاہیے, جہاز ہونے چاہیے, ادھر بھی ایئرپورٹ, ادھر بھی ایئرپورٹ, ادھر بھی ایئرپورٹ. میاں صاحب اتنے ایئرپورٹ بنا دیں گے کہ وہاں پر کاغذ والا جہاز ہی کھڑا ہو سکتا ہے. تو پتہ نہیں میاں صاحب کو یہ کیوں نہیں سمجھ آ پا رہی کہ لوگوں کے مسائل جہازوں کے نہیں ہیں, لوگوں کے مسائل ایئرپورٹ نہیں ہیں. لوگوں کو کوئی ٹائم نہیں ضائع ہو رہا کہ انہوں نے جہازوں کے ذریعے اڑ کر, پنڈی سے میں نے اسلام آباد جانا ہے تو میں جہاز پر اڑ کر جاؤں اور یہاں پر بھی ایئرپورٹ, وہاں پر بھی ایئرپورٹ. یہ مذاق ہے, شکل ہے, ٹھٹے ہی چکے, اصل میں ان کے پاس ہے کچھ نہیں. بلاول بھٹو زرداری کو اب دیکھیں, بلاول بھٹو زرداری جتنا چورن بیچ رہے ہیں وہ سارا چورن وہ نواز شریف کے اوپر رکھ کر بیچ رہے ہیں. نواز شریف یہ کر گیا, نواز شریف وہ کر گیا, اور بلاول کی ٹوٹل کیمپین تحریک انصاف کے حوالے سے ہے. وہ تحریک انصاف کے ووٹرز کو یہ بتا رہا ہے کہ نواز شریف نے چونکہ تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے, چونکہ عمران خان باہر ہو گیا رہے سے, لہٰذا مجھے ووٹ دے, میں نواز شریف سے تمہارے کہنے پر بدلا لوں گا جا کر. یعنی آپ اندازہ لگا لیں, پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی یعنی بلاول بھٹو زرداری اور نواز شریف صاحب کی ڈیبیٹ ہوگی. نواز شریف صاحب میں ایئرپورٹ بناؤں گا, میں ہر گلی میں ایئرپورٹ بنا کے دوں گا, میں ہر بندے کو جہاز دے دوں گا. بلاول بھٹو کیا بھٹو نظر آتا ہے, بھٹو کی اخلاق ہے, بھٹو نے یہ کہا تھا, بنزیر صاحبہ نے قربانیاں دی. او بھائی خدا کا نام ہے, آگے بڑھیں, عوام کے بارے میں سوچیں. عوام ماری گئی ہے, عوام کی تباہی نکل گئی ہے, لوگ اپنے بچوں کو بیچ رہے ہیں, لوگ لٹرلی لوگوں کے پاس بجلی کے بلز نہیں ہیں, مذاق اڑا رہے ہیں. یعنی بلاول بھٹو زرداری ٹوٹل اس کی جو کیمپین بیس کرتی ہے وہ تحریک انصاف کو سپورٹر کے اوپر کرتی ہے کہ جناب تمہارے ساتھ ظلم ہوا ہے, میں بدلا لوں گا, مجھے ووٹ دو. میں نے بدلا لینا میاں نواز شریف کو دوبارہ سے ان کے بندے اندر ڈالنے, میں چھڑواؤں گا. یعنی جب یہ ظلم ہو رہا تھا تو بلاول بھٹو زرداری اس وقت یہ کہتا ہمیں شہباز شریف کی ضرورت ہے, ہمیں شہباز شریف سے چاہیے سندھ کے اندر, ہمیں شہباز صاحب میرا وزیر اعظم ہے. اس وقت چوٹے انہوں نے لینے تھے جہاز پر بیٹھ کر دنیا کے, یعنی لمبے کوٹ انہوں نے اتنے خریدے, اتنے لمبے کوٹ بلاول بھٹو زرداری نے خریدے, میرے خیال میں کو پتہ نہیں کتنے دورے کیے, اور ہر دورے پر لمبا کوٹ ٹانگوں تک, کوئی گھٹنوں تک, کوئی گھٹنوں سے اوپر, پیلا چٹا نیلا کالا, ہر کوٹ انہوں نے پہنا ہے. اور ساتھ وہ خواتین بھی جا رہی ہیں, مرد بھی جا رہے ہیں, جہاز بک ہو رہے ہیں. اور ایسے پارلیمنٹیرینز کے جنہوں نے کبھی زندگی میں میرے خیال میں سری لنکا نہیں گئے ہوئے تھے, وہ بھی جہازوں پر بیٹھ کر تو جا رہے ہیں. کوئی یورپ جا رہا ہے, کوئی امریکہ جا رہا ہے, کوئی انڈیا جا رہا ہے, اور ایک پورا ماحول, اور دنیا ہنستی رہی, دنیا تھو کر رہی تھی. کیا ڈرامہ. یعنی وہ رپورٹ ہو رہا تھا پاکستان میں, یہ حقیقتاً رپورٹ ہوا ہے کہ مڈل ایسٹ میں کسی شہزادے کی شادی تھی, شادی میں ہی اس نے کہہ دیا کہ پاکستان کی فارن حکومت بھی اگر کوئی شرکت کرنا چاہے آفیشلز, تو بلاول بھٹو زرداری نے اگلے دن ہی سامان سارا باندھ لیا کہ شادی میں ہم سب جائیں گے شادی میں. یعنی یہاں سے روٹی کھانے کے لیے مڈل ایسٹ, اندازہ لگا لیں. فارن پالیسی کیا تھی, ایران آپ کے اوپر حملہ کر رہا ہے. فارن پالیسی کیا ہے کہ افغانستان کس طرح کے معاملات چلا رہا ہے. فارن پالیسی کیا ہے کہ انڈیا آپ کو 2 کوڑی کا نہیں سمجھتا ہے. کیا فارن پالیسی آپ نے چلائی ہے. IMF کے لیے ترلے کرنے پڑتے ہیں, پاکستان کے اہم ترین اداروں کے سربراہان کو جانا پڑتا ہے. خود ہی اندازہ لگا لیں کہ فارن پالیسی کس طرف جا رہی ہے. کچھ خبریں آ رہی ہیں, خبریں یہ ہیں کہ مونس الہی صاحب کا انٹرویو ہوا ہے. اب یہ طارق متین صاحب کی خبر میں نے دیکھی ہے, انہوں نے ویلوگ بھی کیا ہے, اور وہ کہہ لیں مونس الہی صاحب کا انٹرویو ہوا, لیکن انٹرویو اس لیے نہیں چل سکا, کہا جا رہا ہے کہ جو مونس الہی ہے وہ جناب اشتہاری ہے. تو عثمان ڈار کیا تھا, وہ اشتہاری نہیں تھا. تو پھر صداقت علی عباسی کیا تھا, وہ اشتہاری نہیں تھا. یعنی جن لوگوں کو مارا گیا, کٹا گیا, اور ان سے صرف ایک مخصوص قسم کا بیانیہ لینا تھا, لیکن وہ چونکہ اشتہاری تھے, ان کے انٹرویو چل سکتے ہیں. مونس الہی کا انٹرویو نہیں چل سکتا چونکہ وہ اشتہاری ہے, ٹیلی ویژن کے اوپر بہرحال نہیں چل سکتا. یہ دوغلی پالیسیز ہیں جو کہ چل رہی ہیں. آپ اطہر من اللہ صاحب کی سٹیٹمنٹس بھی آپ دیکھیں, وہ کھل کر یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ملک میں ایک پارٹی کو چیز کیا جا رہا ہے. تو کیا آپ ججز کو, سپریم کورٹ کو یہ چیز نظر نہیں آ رہی؟ کیا سپریم کورٹ یہ چیز محسوس نہیں کر رہی, یا صرف سٹیٹمنٹس دے کر, ریمارکس دے کر باتوں کو آگے؟ سپریم کورٹ بلائے سب کو. سپریم کورٹ کیسے, سپریم کورٹ کا ایک جج کیسے با اختیار نہیں ہو سکتا؟ ایک جج کیسے نہیں کسی سے پوچھ سکتا؟ ایک منصف کیسے نہیں کسی کو بلا کر انصاف کر سکتا؟ میری سمجھ سے باہر ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.